अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ कोमल नकवी। प्रोग्राम टी टाइम में एक बार फिर आपको खुश आमदीद। अच्छा, काफ़ी टाइम के बाद आपसे मेरी मुलाकात हो रही है क्योंकि रमज़ान थे तो रमज़ान में भी प्रोग्राम नहीं था, नहीं किसी से हमारी मुलाकात हुई। और फिर ईद की तैयारियों में सब मसरूफ़ हो गए तो ईद में भी हमारी मुलाकात नहीं हुई। तो काफ़ी लॉन्ग टाइम के बाद आज हम जो है वो मुलाकात कर रहे हैं, तो सोचा कुछ अच्छा सा, कुछ हल्का सा, कुछ लाइट सा आप लोगों के साथ गपशप की जाए। आपको बताया जाए कि जी ईद कैसे गुज़री, रमज़ान सबके कैसे गुज़रे, और थोड़ा ईद पे भी गुफ्तगू करेंगे, थोड़ा रमज़ान पे गुफ्तगू करेंगे, और बाकी थोड़ा हालात, वाक़यात, हल्की-फुल्की जो चीज़ें सब चलती रहती हैं, इन सब पे बात करेंगे। और अपने मेहमानों से भी मैं आपको मिलवाऊँगी क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया मैंने अपने मेहमानों से भी आपको नहीं मिलवाया, क्योंकि मैं खुद नहीं थी तो आपको मेहमानों से कैसे मिलवाती। अच्छा, तो मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का जो है वो इंट्रोडक्शन आपको दे देती हूँ, क्योंकि पहले भी मैं अपने मेहमानों से आपको मिलवा चुकी हूँ। मेहमान क्या, बड़े अच्छे कुलीग, बड़े अच्छे फ्रेंड और बड़े अच्छे बडी हैं मेरे, तो उनसे मैं आपकी मुलाकात करवाती हूँ, ठीक है। मेरे साथ इस वक्त सबसे पहले तो मौजूद हैं, आप विनेस टीवी पे अक्सर आप उनको देखते रहते हैं। आजकल तो आप उन्हें कुछ ज़्यादा ही देख रहे होंगे क्योंकि क्रिकेट मैच स्टार्ट है, वो कराची में ही हो रहे हैं, तो इसलिए वो डेली आपको अपडेट करते रहते हैं, डेली आप उनको देखते रहते हैं, उनके तज्ज़िये देखते हैं, उनकी गुफ्तगू सुनते हैं। बड़े अच्छे इंसान हैं, बड़े अच्छे होस्ट हैं, और इनसे आपकी मुलाकात करवाती हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं शहज़ादा मोइन। अस्सलाम वालेकुम मोइन, कैसे हैं वालेकुम आप? अस्सलाम। कोमल कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक-ठाक। मोइन आप बताएँ कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं कैसी हैं? कैसी मैं गुजरी ईद, रमज़ान और अब उसके बाद जो सिलसिला चल रहा है वो कैसा गुजर रहा है? बहुत अच्छा, सब कुछ है माशाल्लाह, बहुत अच्छा रहा। आप बताएँ सब कैसा रहा? अल्लाह का शुक्र है, सब ठीक ठाक रहा। बड़ा मज़ा आया रमज़ानों में, और उसके अच्छा। बाद फिर ईद में, और फिर उसके बाद कंटिन्यू जिस तरह प्रोग्राम चल रहे हैं हुँ। वो अब सिलसिला शुरू हो चुका है फिर दोबारा अपनी टाइमिंग पे। और सबसे बढ़ करके दोबारा आपने जो एक काफ़ी अरसे के बाद जो है अपना प्रोग्राम दोबारा शुरू किया है, उससे ज़्यादा खुशी हो रही है कि, और उस प्रोग्राम में भी बैठा हूँ तो और ज़्यादा खुशी हो रही है कि आपने मुझे गेस्ट के तौर पता पर यहाँ बुलाया हुआ। है जो आपके कोलीग्स होते हैं और उनके साथ आपकी बड़ी अच्छी फ्रेंडशिप होती है, उनके साथ ना बातचीत करने में भी बड़ा मज़ा आता है ना, उनके बारे बिल्कुल में ऐसा ही। जानने में भी। अच्छा, एक और बड़े अच्छे गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, बड़े अच्छे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। अक्सर आपने मुइन के साथ उन्हें देखा, उनके तज्ज़िये सुने होंगे, बड़े अच्छे तज्ज़िये पेश करते हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जावेद इकबाल साहब। जावेद साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान, अल्हम्दुलिल्लाह। आप ठीक हैं, कैसी हैं? खैरियत से हैं? जी, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं, आपके रमज़ान और ईद कैसी गुजरी? बहुत अच्छा रहा, बहुत अच्छा रहा। काफ़ी दिन बाद जो है ना व्यूज़ जो है वो आपको देखेंगे, बहुत मिस कर रहे थे, मैंने भी हाँ, देखा। ये है, ये आप सही कह रहे हैं। अच्छा मोइन, कैसा रहा रमज़ान? रमज़ान में क्या एक्टिविटीज़ रहीं, क्या करते रहे आप? बिल्कुल, जिस तरह रमज़ानों की अगर बात करें तो इबादत सबसे पहले यानी कि हमने करनी शुरू की, और उसके क्योंकि अगर हम देखें तो बहुत गाफिल रहते हैं इस चीज़ से, हमें गाफिल नहीं होना चाहिए था इन सब चीज़ों से। लेकिन अक्सर रमज़ानों में शायद हम सबको ये ईमान पक्का हो जाता है कि नमाज, रोज़े, तरावियाँ वगैरह पढ़ें और उसके साथ साथ दीगर काम भी करें जो रूटीन के मुताबिक होते हैं, वो सारी चीज़ें हम करते रहे। और उसके बाद अल्लाह का शुक्र है कि 30 रोज़े मुकम्मल किए, और उसके बाद ईद आई। ईद को हमने जश्न के तौर पर मनाया, सबसे एक दूसरे से मिले और भरपूर तौर पर एंजॉय किया। और उसके बाद अब सबसे अच्छी बात तो यही है ना कि इस बार जो है वो हमारे रोजे कंप्लीट हुए, बिल्कुल, और इससे अच्छी बात यह है कि हम सब ने ईद एक साथ की। बिल्कुल सबसे मुल्क में दो तीन ईदें हम अक्सर मनाते हैं। बिल्कुल ऐसा ही होता है, क्योंकि अक्सर हम देखते थे कि केपीके के और हमारे कराची और दीगर सूबों में दो ईद हो जाती थी। हाँ, लेकिन इस दफ़ा सब ने यकजा होकर ईद मनाई, ये सबसे ज़्यादा खुशी की बात थी। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा मोइन, अभी जो है वो कराची में जो है वो क्रिकेट मैच हो रहे हैं, डेली आपको देखते हैं व्यूअर्स हमारे बड़े अच्छे तज्ज़िये के साथ, मेहमानों के साथ। तो इस पर मैं बात करती हूँ, हमारे साथ जावेद इकबाल साहब मौजूद हैं, बड़े अच्छे से तज्ज़िये पेश करते हैं। जावेद साहब, कैसा रहा आपका रमज़ान, कैसी गुजरी आपकी ईद? अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ान जो है बहुत ही अच्छा गुजरा। इस दफ़ा तो अल्लाह ताला ने मौसम भी इतना अच्छा दे दिया था कराची हाँ, में बिल्कुल, मौसम भी बहुत ज़बरदस्त कि था। बिल्कुल फील ही नहीं हुआ जो मकसद रमज़ानों में जैसे रोज़ा होता है। लेकिन ये अल्लाह ने बहुत एहसान किया, इतना अच्छा मौसम दिया कि छोटे बच्चों ने भी जो आज रोज़ा खुशाइयाँ थी वो इस रमज़ान में बहुत ज़्यादा हुई। और जो इबादत थी, मस्जिदें आपको पता बिल्कुल भरी हुई थी, और तसलसल इस तरह से चल रहा था कि अपनी इबादत और आपके जो और एक्टिविटी थी
ان میں آپ کو بھرپور طریقے سے شامل ہونے کا موقع بھی مل رہا تھا, گھر والوں کے ساتھ بھی آپ انجوائے کر رہے تھے, باہر بھی انجوائے کر رہے تھے, تو ماحول بہت اچھا تھا. اللہ نے یہ جو رمضان ہے بہت اچھا گزارا, اور تمام لوگوں کی عبادت جو ہے نا, میں چاہ رہا ہوں آپ کے توسط سے کہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. جس طریقے سے اللہ نے ہمیں اتنا اچھا موسم دیا تھا, اور ہماری عبادت آپ کو پتہ ہے یہ ایک مہینہ ہوتا ہے 1 کے 70 ملتے ہیں جو ہم نے تمام لوگوں نے لوٹی ہیں. اللہ نے وہ ہماری عبادات اگر قبول کر لی ہیں تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھی بات ہے. رمضان کے صدقے سے یہ تمام عبادت قبول ہو جائیں ہماری. بالکل جی, آمین آمین. تو عید کی کیا تیاریاں رہیں آپ کی جانب سے؟ بس جی عید کی تیاریاں آپ کو پتہ ہے آخری روزوں میں جو ہے عید کی تیاریاں ہماری کیا ہوتی ہیں, گھر والوں کی ہوتی ہیں. بیگم نے آپ کو پتہ ہے جو بھی ہوتا ہے وہ پورا اسٹیمیٹ بنا کے دے دیتی ہے, اس بچے کا یہ کرنا ہے, بیٹی کا وہ کرنا ہے. الحمدللہ میری ایک بیٹی جو ہے وہ شادی شدہ ہے. اچھا ماشاءاللہ. جی ہاں, اس کے 2 بچے ہیں, ایک بیٹی ہے ایک بیٹا ہے. تو سب سے پہلے تو میری بیگم کو اس کی فکر ہوتی ہے کہ بھائی وہ جو بیٹی کا یہ کرنا ہے, وہ لانا ہے, بچوں کا یہ کرنا ہے, نواز. تو اور اس کے بعد جو ہے ذمہ داری جو میری بیگم کی ہوتی ہے وہ میری ماشاءاللہ 5 بہنیں, ان کو جو میرے والدین کے ٹائم سے میرے والدین ہر عید پہ جو عیدی پہنچاتے تھے, چوڑیاں ہو گئیں, سیوئیاں ہو گئیں, ان کے سوٹس وغیرہ ہو گئے. تو اس میں میری بیگم جو ہے میرا بہت ہاتھ بٹاتی ہے, اور وہ مقصد جیسے یہ سال ختم ہوگا تو انہیں ان کا بجٹ جو ہے نا الگ رکھنا شروع کر دیتی ہیں. تو رمضانوں میں جو مجھے وہ برڈن جو محسوس نہیں ہوتا وہ کم ہو جاتا ہے. تو یہ میری بیگم جو ہے یہ بہت اچھی پلانر ہے, پلان کر کے رکھتی ہے. میں اگر تھوڑا سا غافل ہو جو, خواتین ویسے ہی بہت اچھی پلانر ہوتی ہیں. بالکل یہ آپ کی بات صحیح ہے, لیکن اس دفعہ عید میں ایک چیز ہم نے بہت زیادہ نوٹ کی کہ مہنگائی نے ہر کسی کو جو ہے نا کمر توڑ کر رکھ دیا. اگر دیکھا جائے تو اس مہنگائی میں ہم نے دیکھا کہ شروع کے دنوں میں جو مارکیٹیں ہم دیکھتے تھے کہ 10 رمضانوں کے بعد جو ہے بالکل رونقیں لگی ہوئی ہوتی تھی, لیکن ہم نے دیکھا کہ آخری جو عشرہ بلکہ آخری جو ہفتہ تھا ہم ان دنوں دیکھ رہے تھے کہ اس دوران مارکیٹوں میں رش نظر آیا. ادروائز شروع کے اگر ہم 25 دن دیکھ لیں 25 رمضان تک تو ہمیں ایسا نہیں محسوس ہو رہا تھا کہ مارکیٹوں میں رش نظر آ رہا ہو. خود آپ نے بھی اگر وزٹ کیا ہو مارکیٹ کو تو ایسا لگا ہوگا آپ کو کہ 25 رمضان تک آپ کو ایسا محسوس ہی نہیں ہوا ہوگا کہ عید بہت زیادہ قریب ہے. اس مہنگائی نے اتنی کمر توڑ کے رکھ دی تھی غریب آدمی کی. ہاں ویسے پہلے سے تو گہما گہمی جو ہے وہ بازاروں میں مارکیٹوں میں کمی نظر آئی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں, ابھی جو کراچی میں کرکٹ میچ ہو رہے ہیں, کیا لگتا ہے, کیا صورتحال ہے میچ کی؟ ذرا ہم بھی تھوڑا سا کرکٹ میچ کے بارے میں تھوڑا جان لیں. بالکل, دیکھیں پاکستان نے سیریز اپنے نام کر لی, اور یہ سیریز پاکستان نے 12 سال کے بعد جو ہے اپنے نام کیے نیوزی لینڈ کے خلاف. ایک طویل عرصہ اگر ہم دیکھیں تو نیوزی لینڈ کے خلاف ہمیں انتظار کرنا پڑا اس ون ڈے سیریز کو جیتنے کے لیے. ایک طویل عرصہ ہوتا ہے, 12 سال, بہت سے کیپٹن اس میں چینج ہوئے, بہت سے پلیئرز چینج ہوئے. اس کے ساتھ اگر ہم دیکھیں تو اس سیریز کے اندر بابر اعظم کی قیادت ہے جس پہ بہت زیادہ تنقید ہوتی تھی, وہ ایک طرف نظر آئی. بابر اعظم نے بڑی زبردست ون ڈے میں جو ہے کپتانی کی. ہم نے دیکھا جو لاسٹ تیسرا ون ڈے میچ کھیلا گیا تھا, ایک وقت ایسا لگ رہا تھا کہ شاید پاکستان وہ میچ ہار جائے گا, لیکن پھر بابر اعظم کی کچھ چینجنگ بالنگ میں اور پھر اعتماد دینا سلمان علی آغا کو, پھر اس نے بریک تھرو دیا, اور پھر جس طرح انہوں نے بیٹنگ میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا تھا, پھر بالنگ میں بڑی زبردست انہوں نے 2 وکٹیں حاصل کی. اس 2 وکٹوں کی بدولت شاید میری نظر میں پاکستان جو ہے 12 سال کے بعد نیوزی لینڈ کے خلاف وہ جو سیریز ہے اپنے نام کرنے میں کامیاب ہو. اور یقیناً ایک طویل عرصے سے ہمیں بھی انتظار تھا کہ نیوزی لینڈ کے خلاف کوئی جو ہے سیریز ہم اپنے نام کرے. ہمیشہ یہی چلا آ رہا تھا کہ نیوزی لینڈ یا تو برابر کھیل جاتی تھی یا ہم سے وہ سیریز جیت جاتی. اور موین بھائی نو ڈاؤٹ وہ بہت زبردست پاورفل ٹیم ہے. اصل میں یہ جیسے موین بھائی نے کہا نا, یہ ہمیں چاہیے تھی, یہ جیت چاہیے تھی کیونکہ آگے ورلڈ کپ آ رہا ہے. تو مقصد تماشائی بھی چاہتے تھے, ہم بھی چاہتے تھے. حتیٰ کہ جس طریقے سے موین بھائی نے پورا تجزیہ پیش کر دیا بابر کی کپتانی کا, تو ہم بھی بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ یہ میچ نیوزی لینڈ جیت سکتی ہے. لیکن بہت اچھی چیز میچ کا کچھ زیادہ شوق مجھے نظر آتا ہے. دیکھیں وجہ کیا ہے اس کی؟ جس کو شوق ہو نا وہ اس طرف کسی بھی چیز پہ اس کا فوکس زیادہ ہو جاتا ہے. اور اگر ہم دیکھیں تو آپ نے جس طرح بات کی کہ فوکس کیوں ہے آپ کا,
تو میں ایز اے کرکٹر میچ کے علاوہ بھی کراچی تو اور بھی بہت ساری گیمز ہیں نا ہمارے پاس. بالکل ہے. میں خود اصل میں کرکٹ کھیلتا تھا. کراچی انڈر-19 سے میں نے کرکٹ کھیلی ہے کراچی کی ٹیم سے, اور پھر کافی عرصے رہا پھر کراچی کی ٹیم میں, اور پھر کچھ وجوہات آ جاتے ہیں جس کی بنا پر آدمی سائڈ لائن ہو جاتا ہے. پھر وہی کچھ میرے ساتھ بھی ہوا, میں بھی سائڈ لائن ہو گیا آہستہ آہستہ. تو پھر میں صحافت کی طرف آ گیا, اور پھر یہ ساری چیزیں جو ہے اپنے شوق جو ہے یہاں پورا کرتا دکھائی دے رہا ہوں, اور آپ کے سامنے ساری چیزیں. معین سے ہم جانیں گے کہ معین جو ہے وہ کرکٹ کھیلتے کھیلتے سائڈ لائن کیوں ہو گئے, کیوں انہوں نے ایسا اسٹیپ لیا. لیکن یہاں پہ میں ایک چھوٹی سی بریک لے رہی ہوں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں تو اپنی گفتگو کا جو آغاز ہے وہ یہی سے کریں گے. سو اسٹے ود اس, ٹی ٹائم ود کومل. ویلکم بیک جی, ٹی ٹائم ود کومل میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید. بات کر رہے تھے ہم معین سے, اور معین ہمیں بتا رہے تھے کرکٹ میچ کا کچھ تجزیہ. جو انسان جس بھی کام سے ریلیٹڈ ہوتا ہے تو وہ اس میں بہت زیادہ انوالو ہو جاتا ہے. تو میں نے معین کو آج اس لیے بلایا کہ ہم ان سے ذرا لائٹ جو ہے وہ گپ شپ کریں, لیکن معین نے ہمیں پورا تجزیہ بتا دیا کہ ہم کس طرح سے جیتے. بہت شکریہ معین آپ کا. اچھا, ہمارے ساتھ جاوید اقبال صاحب موجود ہیں. جاوید صاحب, اس طرف کیسے آپ کا انٹرسٹ ہوا, کرکٹ میچ کی طرف کیسے آنا ہوا؟ کومل, یہ تو بائی برتھ کرکٹ کا جس کو شوق ہوتا ہے نا, وہ تو آنا ہی آنا. میں تقریباً 12-13 سال سے جو ہے کرکٹ کی طرف آ گیا. ٹیپ بال کھیلتے تھے, ٹیپ بال کھیلتے کھیلتے پھر ہارڈ بال کھیلنا شروع کر دیا. اچھا. پھر انٹر اسکول ٹورنامنٹ کھیلنا شروع کر دیا. لیکن آپ کو پتہ ہے اس ٹائم بہت ہی حالات ایسے نہیں تھے کہ آپ یہ کرکٹ کا پورا سامان بھی خرید سکیں. بالکل. بھائی ماشاءاللہ 5 بہنیں, ہم 3 بھائی, ایک والد صاحب کمانے والے. تو اصل جو تھی نا یہ صورتحال تھی جس نے ہمیں آگے بڑی کرکٹ کھیلنے کا موقع نہیں دیا. اچھا, معین کی طرف واپس آتے ہیں. معین, کتنا ٹائم ہو گیا آپ کو یہ کرکٹ میچ سے ریلیٹڈ؟ یہ تقریباً اب مجھے سمجھنے کہ پورے 22-23 سال ہو گئے مجھے کرکٹ سے وابستہ ہوئے. 22-23 سال ہو گئے ہیں. تو کرکٹ کے علاوہ کبھی نہیں سوچا کہ مجھے کسی اور گیم کی طرف بھی جانا چاہیے, کچھ اور بھی کرنا چاہیے؟ بالکل. کچھ عرصے قبل جب ہاکی بہت زیادہ عروج پہ ہوا کرتی تھی تو ہم ہاکی ٹیم میں تو نہیں, شاید گلیوں میں وہ اس طرح جو ہاکی لے کر کھیلا کرتے تھے, وہ بڑا انجوائے والے دن ہوا کرتے تھے. اسکول سے آنے کے بعد جب محلے میں ہم لکڑی والی ہاکی ہوا کرتی تھی, جب ہاکی میچز ہوتے تھے, پہلے بڑے ہاکی کے میچز ہوتے تھے, پاکستان میچز جیتا کرتا تھا. اور ہمارے پاس ٹائٹل بہت کریز ہوتا تھا ہاکی کا. پھر جب بھی میچ ہوتا ہے, جیسے اگر آپ کو یاد ہو تو ہم وہ لکڑی والے لکڑیاں گلیوں میں, روڈوں پہ, اور کیا شاندار ہاکی کا دور, وہ سنہرا دور تھا. جس طریقے سے آج کرکٹ کو دیکھ لیں, ہر گلی محلے میں کرکٹ ہو رہا, پہلے ہاکی ہوتی تھی ہمارے یہاں. بالکل, آپ صحیح بات کر رہے ہیں. میں ایک کومل آپ کی اجازت سے ایک بات یہ کہنا چاہوں گا کہ جس طرح آپ نے کرکٹ کی بات کی نا, تو الیکٹرانک میڈیا کا میں ذکر جہاں کر رہا تھا, وہاں پر ہم نے دیکھا کہ جب پرنٹ میڈیا تھا تو اس وقت ایک ایسا کرکٹر شاید نظر انداز ہو گیا. جاوید صاحب اگر انہیں جانتے ہوں, میرے استادوں میں سے ہیں, انہوں نے مجھے بہت ٹپس دیے کرکٹ کے لیے, بہت آگے لے کے بھی گئے. طارق ہارون کا نام آپ نے سنا ہوگا یقیناً, وہ طارق جبو کے نام سے مشہور ہے. شاید وہ پاکستان میں کھیلتے کھیلتے رہ گئے, لیکن انہوں نے پاکستان کو بہت سے ایسے پلیئر پرووائڈ کر دیے. کراچی کے اکثر لڑکے اگر ہم دیکھیں تو شاید ان کے ہاتھوں سے نکلے ہوئے ہیں, وہ بجائے اپنے کھیلنے کے اس لڑکوں کو ترجیح دیتے ہوئے نظر آئے تھے. اور طارق ہارون کے ساتھ میں نے کالج میں میرا وہ کپتان رہا, پھر ٹاؤن کی ٹیم بنی, اس میں وہ میرے ساتھ کپتان رہے. پھر دیگر جگہوں پہ جب میں ان کے ساتھ کھیلا کرتا تھا تو انہوں نے بہت آگے کی طرف مجھے راغب کیا, بہت اچھی کرکٹ بھی کھلائی انہوں نے. لیکن معین بھائی, ان کے ہاتھوں سے جو لڑکے نکلے تھے انہوں نے بہت اچھی کرکٹ کھیلی. بالکل, میں ایک مثال آپ کو محمد سمیع کی دے دوں. محمد سمیع جو فاسٹ بالر, جو میرا خیال میں پاکستان کی تاریخ میں واحد فاسٹ بالر ہے جو کبھی انفٹ ہو کر ٹیم سے باہر نہیں ہوا, وہ واحد بالر ہے. سمیع کے لیے یہ تھا. طارق ہارون کا میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ یہ میری آنکھوں دیکھی بات ہے کہ انہوں نے بجائے اپنے آپ کو سلیکٹ کروانے کے اس محمد سمیع کو ریفر کیا, اور وہ پاکستان کے لیے جو ہے کھیلا سمیع, اور بہت سے کارنامے انجام دیے محمد سمیع نے. ہیں جو بہت ہی قابل ہیں اور بہت ہی ٹیلنٹڈ ہیں, اور انہوں نے پاکستان کو بہت اچھے اچھے پلیئرز دیے ہیں, بہت اچھے نامور شخصیت دی ہیں. اب معین, آپ کے نام کے ساتھ ایک بڑا اچھا ورڈ لگتا ہے, شہزادہ معین. میں نے سوچا جب ہم گپ شپ کریں گے نا تو ذرا معین سے میں یہ نام کا تھوڑا تفصیل بھی جانیں گے کہ آخر یہ ماجرا کیا ہے
کے نام کے ساتھ کوئی مغلیہ سلطنت سے کوئی ملتا سلطنت آپ کے جلتا نام ہے؟ میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کومل, مغلیہ سلطنت سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن اپنے گھر والوں کو یہ اس وقت بھی مجھے علم تو نہیں تھا کہ شاید میرا نام میرے والدین جو ہے یہ رکھ پائیں گے. جب میں آہستہ آہستہ بڑا ہوا, ہوش سنبھالا, تو شاید مجھے اندازہ ہوا کہ میرے گھر والوں نے میرا نام یہ رکھا ہے. اور اکثر اگر دیکھیں تو مجھے شہزادے کے نام سے زیادہ پکارتے ہیں, معین کے نام سے کم پکارا جاتا ہے. اکثر جگہوں پہ میں شہزادے کے نام سے بہت زیادہ مشہور ہوں, اور یہ والدین نے نام رکھا تھا, اس سے میں بھی اختلاف نہیں کر سکتا کیونکہ والدین کے دین ہے. نام تو ماشاءاللہ بہت پیارا ہے, ہمیں تو بہت اچھا لگتا ہے, لیکن شہزادہ ماشاءاللہ یہ مغلیہ سلطنت. میں نے آپ سے یہ موہن بھائی سے یہ پوچھو پورا نام. میں جاننا یہ چاہ رہی تھی کہ کیا کسی سلطنت کے شہزادے ہیں آپ؟ بالکل نہیں, ایسے ہی اپنے گھر اپنے والدین ہیں شہزادہ ہوں. کہانی ہے بالکل. موہن بھائی پورا نام تو بتائیں نا. شہزادہ محمد معین الدین. اچھا, یہ کمپلیٹ نیم ہے آپ کا؟ جی بالکل. زبردست. اچھا معین, یہ بتائیں کرکٹ کے علاوہ کیا رہے آپ کے معاملات زندگی؟ بالکل, ایجوکیشن بیکام پارٹ 1 میں نے کیا, اور اس کے ساتھ کرکٹ بھی کھیلتا رہا, پھر صحافت پہ آ گیا, اور اب صحافت سے وابستہ ہوں. لائف میں بہت اتاؤ چڑھاؤ آئے, زندگی میں بہت سی چیزیں دیکھی میں نے, بہت سی چیزوں کو فیس کیا اپنے سامنے, اور اللہ تعالیٰ کا شکر, اللہ تعالیٰ جس حال میں بھی رکھ رہا ہے خوش رکھے ہوئے ہیں, خوش ہو کر زندگی گزار رہے ہیں. اچھا, یہ بتائیں کہ زندگی کی کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں, کافی سارے مس ہیپ انسان کی لائف میں ہوتے ہیں نا, کوئی ایسا مس ہیپ جو آپ کے مائنڈ میں بالکل سیٹ ہو گیا ہو, بیٹھ گیا ہو, جس سے آپ کبھی آپ نے اپنی زندگی سے الگ نہ کیا ہو, کوئی ایسا مس ہیپ دیکھیں ریلیٹڈ ٹو یور لائف, یور کرکٹ جرنی؟ بالکل آپ صحیح بات کہہ رہی ہیں. زندگی میں بہت سے, ہر کسی انسان کے ساتھ کہیں نہ کہیں ایسے معاملات آ جاتے ہیں جو اس کے دل میں لگ جاتے ہیں. اگر میں بات کروں تو میرے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ ہوا. میں ایک شاید کہہ لیں کہ صحافت میں آنے کے بعد ایک ایسے دوست میں نے بنائے, بہت سے دوست تھے لیکن شاید کچھ خاص دوست ہوتے ہیں جن سے انسان جو بہت سی چیزیں شیئر کرتا ہے. اور وہ دوست مجھے افسوس ہے کہ وہ دوست شاید میرے ساتھ نہیں ہے اس وقت, لیکن وہ ساتھ رہ کر بھی جو ہے شاید میں کہوں گا کہ ساتھ ہے. لیکن اس نے بہت سی چیزوں میں اگر دیکھیں تو میں نے اپنی طرف سے بہت یہ کوشش کی کہ اس دوست کا ساتھ نہ چھوڑا جائے. زندگی میں دکھ رہتا ہے کہ ایک اچھے دوست کو مس کرنا. دوست ایسا کون سا دوست ہے جس کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہ رہے ہیں؟ کومل, لگ تو ایسا رہا ہے کہ جس دوست کی یہ بات کر رہے ہیں اس دوست کو جو ہے یہ اور اوپر لے کر جانا چاہ رہے تھے, لیکن لگتا ہے دوست اس قابل نہیں تھا جو راہ میں ہی انہیں چھوڑ کر نکل گیا. نہیں دیکھیں اجازت ہے, دوستی میں قابلیت نہیں آتی ہے. دوست ہوتا ہے چاہے وہ جس مقام پر بھی ہو, ہمیشہ یہ دعا کرنی چاہیے کہ وہ خوش رہے, چاہے وہ آپ کے ساتھ. لیکن موہن بھائی اگر اتنا مخلص دوست ہے, آپ اس کو اتنے اس طرح سے چاہتے ہیں, ظاہر ہے آپ کا تو یہی ہوگا نا کہ یار اسے اوپر سے اوپر جہاں تک جا سکتا ہے میرے توسط سے میں لے کر جاؤں. ایسا کبھی سوچا؟ نہیں, ایسا کبھی نہیں سوچا. کوشش یہی کی کہ ایک دوست جو ہوتا ہے اس کو اپنے ساتھ لے کے چلنے کی کوشش ضرور کی جاتی ہے, لیکن کوئی ایسا شاید کسی کے مائنڈ میں ایسا ہو دوستی کے کہ شاید وہ چلنا ناپسند کرے, تو شاید اس راستے آپ سمجھتے ہیں یہ آپ کی لائف کا مس ہیپ ہے؟ کہہ سکتے ہیں اس بارے میں. کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں انسان کی لائف میں جو بہت زیادہ ٹریجک کی طرف چلی جاتی ہیں, تو ہم اس لائٹ گفتگو کو نا لائٹ رکھیں گے تاکہ ہمارے جو معزز مہمان ہیں, ہمارے جو اچھے فرینڈ ہیں, وہ زیادہ دکھ کی وادی میں نہ چلے جائیں نا, یہ اچھی بات نہیں ہے. اچھا, آپ کی لائف کا کوئی ایک مس ہے جو آج تک آپ مس نہ کر سکے ہوں؟ ہیں تو کئی چیزیں ہیں, لیکن کیا اچھا ہے تو کئی چیزیں ہیں, مطلب میں نے ایک کا پوچھا تھا آپ سے. لیکن کومل ایسی چیزیں ہیں نا کئی جو یہاں اظہار نہیں کیا جا سکتا. ظاہر ہے یہ گھر والے بھی دیکھ رہے ہوں گے, بچے بھی دیکھ رہے ہوں گے, بیگم بھی دیکھ رہی ہوگی, تو ایسی چیزیں ہیں جو میں یہاں کچھ نہیں کہنا چاہتا, لیکن یہ کہ کومل وہ سب کو پتہ ہے جو چیزیں ہیں سامنے ہیں. الحمدللہ ہم بالکل سچے انسان ہیں, سب کو پتہ ہے, تو یہاں میں اس کا اظہار کرنا نہیں چاہ رہا. یہ ایک انتہائی ڈپلومیٹک قسم کا انہوں نے نا آنسر مجھے دیا ہے, یہ ساتھ میں کہتے ہوئے کہ کومل آپ کا پروگرام میری مسز بھی دیکھیں گی. ارے تو بھائی وہ تو دیکھیں گے, لیکن میں نے بتایا نا
तो इस पे मैं वो नहीं करना चाह रहा, सबको पता ही है जो चीज़ें होती हैं, जाहिर है जब जवानी होती है, लड़कपन होता है, तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, जैसे जैसे आप ओवर एज होते जाते हैं तो आप पीछे जब पास में देखते हैं तो सोचते हैं यार मैंने क्या बेवकूफ़ियाँ की, क्या बेवकूफ़ियाँ करता रहा, तो ऐसे ऐसे निकलती हैं। स्कूल, कॉलेज, स्कूल लाइफ बड़ी अच्छी होती है इंसान की। तो हमें सुना है जहाँ पर आपके साथ कुछ ऐसे लव स्टोरियां भी हुई हों। स्कूल लाइफ की, कॉलेज लाइफ की? नहीं, बस हो गई, होती हैं कॉलेज लाइफ में, होती हैं बहुत दूर दूर तक होती आज हैं। कहते हैं जावेद भाई भाभी देख ली, कोई मसला नहीं है। नहीं, अब खत्म हो गई, अब कोई ऐसा नहीं, अब हमने सारे काम बिल्कुल, वो था एक टाइम गुजर गया, बहुत अच्छा टाइम था, बहुत अच्छा टाइम था। जितने भी मेरे दोस्त थे, मेरे चाहने वाले या जिनको मैं चाहता था, अगर वो देख रहे हैं तो मेरा सैल्यूट है उनको, क्योंकि हम बिल्कुल मुकद्दस जो रिश्ते होते हैं ना, तकद्दुस जो रिश्तों का ना, वो हमने हमेशा कायम रखा, सबके साथ जो है ना दिली मोहब्बत की लगाव रखा, लेकिन कोई ऐसी चीज़ नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हम उस पर फ़ख्र करते हैं। हमारे चाहने वाले या चाहने वालियाँ जो भी थी, बिल्कुल उनके रिश्तों का तकद्दुस का हमने हमेशा एहतराम कायम रखा। तकद्दुस की इन्होंने बात की, यकीनन दोस्ती में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कोमल शायद ये होनी चाहिए कि एक दूसरे की इज्जत सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। देखिए आपका रिलेशन कोई भी है, आप किसी के दोस्त हैं, किसी के कोलीग हैं, कुछ भी हैं, आप रिस्पेक्ट बहुत ज़रूरी है। आप अगर किसी को रिस्पेक्ट देंगे तो ऑब्वियसली आपको रिस्पेक्ट मिलेगा ना। अच्छा, जावेद साहब से कैसे आपका दोस्ताना कैसे हुआ? जावेद भाई क्रिकेट से हवाले से हुआ है, क्रिकेट के हवाले से तो हुआ है, लेकिन जब इनसे वाबस्तगी हुई तो मैं शायद ये जहाँ जॉब करते थे, एक बड़ा नाम अगर हम कह दें क्रिकेट से वाबस्ता रहा, क्रिकेट ऑर्गेनाइज़र के तौर पर काम करते रहे, क्रिकेट अच्छी खेलते रहे। अय्याज मुंशी साहब से मेरी दोस्ती थी, उन्होंने जावेद साहब से मेरी मुलाकात कराई, फिर बड़ा ज़बरदस्त तज़किया करते थे मुख्तलिफ चैनल्स पे जावेद भाई। अय्याज साहब से जब मेरी दोस्ती थी तो उस दौरान उन्होंने मुझसे कहा कि ये बंदा है यार, ये मुख्तलिफ चैनल्स पे जो है तज़किया करता है, तुम भी प्रोग्राम करते हो, कभी अपने प्रोग्राम में इन्हें भी बुला कर देखो। तो मैंने फिर इनको बुलाना शुरू किया और फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने देखा कि बहुत सी चीज़ें मैं दीगर मेहमानों को जो बुलाता था उनसे ज़्यादा ही अच्छा तज़किया जावेद भाई करते नजर आए। तो शायद मैंने इस बेस पे अपने साथ प्रोग्राम में इनको बहुत ज़्यादा इनवाइट करता रहा। आज माशाल्लाह से अगर इनकी तज़किये की बात की जाए तो पूरा पाकिस्तान देख रहा होता है इनकी तज़किये, और जिस तरह ये तज़किया करते हैं। लेकिन कल इनकी एक तज़किया जो है, शायद परसों इन्होंने जो तज़किया किया था ना मैच के हवाले से, वो शायद गलत का, हालांकि मैं कह रहा था कि पाकिस्तान जीतेगा, ये कह रहे थे। ये आपने बड़ी अच्छी बात की। अच्छा, लाइव प्रोग्राम में ब्लेंडर मारते हैं आप लोग? ऐसा नहीं होता। अब तक तो ऐसा हुआ नहीं होता। अच्छा। अब तक अल्लाह का शुक्र है कि हमारे प्रोग्राम में ऐसा हुआ नहीं है, बल्कि हम जो रिकॉर्डेड कभी प्रोग्राम भी करते हैं तो शायद उसमें भी बहुत कम है। अच्छा, ऐसा चीज मिसहैप होता है कोमल। मिसहैप ये हो गया कि मैं न्यूजीलैंड की तरफ जा रहा था, जिस तरीके से न्यूजीलैंड की फॉर्म लगी थी बैटिंग में, क्योंकि वो 300 को छू रहे थे, 335 भी किए थे, तो मेरी और मोइन भाई की जब बात हुई तो मैंने कहा यार लग रहा है कि कमबैक कर लेगा, और कमबैक तकरीबन कर लिया था। लेकिन सलमान अली आगा के जो ओवर्स करवाए ना, नवाज के बॉल लग गई, उसको चांस मिल गया बॉलिंग का, उसने मैन विकेटें ले ली। तो ये चीज होती है, जाहिर है हमने तो तज्जिया ही करना होता है ना, अब रिजल्ट तो हमारे हाथ में नहीं। कभी ऐसा भी होता है, बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम चल रहा है, आपने हम सबसे तो दोनों से राय ले ली, आप भी कुछ राय दे दें अपनी जिंदगी के हवाले से। मोइन भाई, एक बात मैं अपने बॉस के मुतालिक कहना चाहता हूँ, जैसे अयाज मुंशी साहब का आपने नाम लिया, अगर मैं यहाँ आज बैठा हूँ ना, कोमल के पास लाइव प्रोग्राम मेरा चल रहा है टी टाइम में, या आपके पास बैठ रहा हूँ, किसी भी चैनल पे बैठ रहा हूँ, तो ये मेरे अयाज मुंशी साहब, मेरे बॉस जो है ना, इनमें बहुत बड़ा हाथ जो है उनका है। उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। मेरे दोस्त हैं मोहम्मद शफीक भाई, असगर भाई, इन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया। उनकी वजह से जो है ना मैं आज इन मकाम पर। अच्छा जी, मोइन और जावेद साहब से मेरी गपशप चल रही है, बड़ी अच्छी सी और लाइट सी। कुछ हम मैच के बारे में भी जो जान रहे हैं, थोड़ी बहुत चीज़ें, क्योंकि क्रिकेट मैच से मुझे तो बिल्कुल कुछ नहीं मालूम, तो मुझे इन्हीं लोगों से पता चलता रहता है कि ऐसा है वैसा है। बाकी गुफ्तगू का आगाज़ भी मैं करूँगी, लेकिन एक यहाँ पे ब्रेक ले रही हूँ। ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो गपशप का जो है वो सिलसिला दोबारा शुरू करेंगे। सो स्टे विद अस, टी टाइम विद कोमल।
वेलकम बैक जी टी टाइम विद कोमल में एक बार फिर आपको खुश आमदीद। ब्रेक के बाद आ गए हम वापस और हम बातचीत कर रहे थे मोइन और जावेद साहब से। तो जावेद साहब से भी हमारी बातचीत हुई कि जी कॉलेज लाइफ के मामलात के बारे में उन्होंने पर्दा डाल दिया, क्योंकि मेरा प्रोग्राम जो है वो भाभी भी देख रही होंगी। अच्छा, अब ज़रा मुझे ये बताएं, कुछ खाने पकाने में, कुछ ऐसी चीज़ों में इंटरेस्ट है? कोमल, अगर सच्ची बात बताऊं तो मुझे चूल्हा जलाना तक नहीं आता। अगर शौक से कोई काम करता हूं तो वो कभी कदार सैलेड बना लेता हूं, जो शौक से सब पसंद भी करते हैं। शायद कभी ऐसा मौका आया तो जरूर वो भी करके दिखाएंगे। खाने पीने का शौक बहुत है, बारबेक्यू बहुत ज़्यादा पसंद है। हर किस्म की बारबेक्यू में जो आइटम्स होते हैं उसका बड़ा मैं दीवाना अगर कहा जाए तो बड़े शौक से शौकीन हूँ। जब आपको भी खाने पकाने में कुछ है इंटरेस्ट या खाने में ज़्यादा इंटरेस्ट है? नहीं कोमल, मैं बहुत अच्छे खाने पकाता हूँ। बिरयानी हो गया, कोरमा हो गया, सब मिक्स सब्जी हो गई। अच्छा, बहुत अच्छी चीज़ें बना लेता हूँ। चावल बहुत अच्छे बना, लेकिन ये है कि मुझे रोटी नहीं बनाना आज तक आई। वो थोड़ा मुश्किल काम है। वो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम है। और अल्हम्दुलिल्लाह खाने वगैरह तो मैं घर पे बनाता भी था पहले। अच्छा। हाँ, संडे के संडे जो मैं घर वालों, हमारी जॉइंट फैमिली है, 3 भाई साथ रहते हैं। अच्छा, माशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह खाना हमारा एक ही जगह पकता है। और अच्छा, जॉइंट फैमिली आप लोग एक साथ रहते हैं, वो नहीं होता, झगड़ा नहीं होता, आज जिसने बनाना, जिसने बनाना? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ बहुत इत्तेफाक और बरकत है। अच्छा। हमारी वालदा साहिबा की जब 2000 में डेथ हुई तो वो मुझे कह कर गई थी कि बेटा, खाना आपकी बेगम ने बनाना है? नहीं, खाना का नहीं, वो कह कर गई थी कि बेटा इन भाइयों को हमेशा साथ रखना। आप बड़े हैं सबसे? जी, मैं सबसे बड़ा हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो वालदा कह कर गई थी उस पर चल रहे हैं। हमारी औलादें भी बड़ी हो गई। छोटे भाई की भी 2 बेटियों की शादी हो गई। अच्छा, मेरी बेटी की शादी हो गई और तीनों भाई माशाल्लाह साहिब औलाद हैं। और हम नाना भी बन गए हैं, दादा भी बन गए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक तो साथ ही चल रहा है। औलाद भी बड़ी हो गई, तो ये अल्लाह का एहसान है, मेरे माँ बाप की दुआएं हैं, तो ये चल रहा है। लेकिन ये कि जैसे जैसे आप आगे बढ़ते, औलाद बड़ी होती है, तो आपको कम से कम जो है ना अपना घर वगैरह जो है वो सेटिंग करनी पड़ती है। और उम्मीद है बहुत जल्द ये भी अल्लाह ताला करा देगा। लेकिन ये कि खाने में जो आपने पूछा है, खाने में बिरयानी जो है ना वो हमारी कमज़ोरी है। अगर अच्छा, आपको भी बिरयानी पसंद है? बिल्कुल, बिरयानी पसंद है। अगर ये दावतों में जो 6-6, 7-7 डिशेस होती हैं, हाँ। हम सिर्फ बिरयानी खाकर अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्लाह का अदा करते हैं। बिरयानी होनी चाहिए। बिरयानी भी कौन सी है जावेद भाई? आजकल तो बहुत से किस्म की बहुत बिरयानी सारी एग्जाम आ गई ना अब तो। कोई भी हो, लेकिन बीफ होनी चाहिए। बीफ बिरयानी होती है तो हम खाना खाते हैं। अगर किसी मकसद ये भी हुआ है, अगर कहीं हम किसी दावत में इनवाइट हैं, अगर वहाँ बिरयानी नहीं है तो हम लिफाफा वापस जो है ना जेब में डाल के पैसे नहीं देते, हम लिफाफा नहीं देते, हम वापिस आ जाते हैं कि अगर बिरयानी नहीं तो काहे की दावत। लिफाफा जेब में वापिस आ जाते हैं। पहले जाते हैं नाज़िमाबाद, वहां से बिरयानी खाते हैं, उन्हें लिफाफों के पैसे दिए, लिफाफों के पैसे। तो वही लिफाफा जबरदस्त इंतशाफ इन्होंने किया है कोमल शादियों के हवाले से। तो ये बिरयानी नहीं है वहाँ पे लिफाफा नहीं देना, लिफाफा नहीं देना जी, बस वापस जेब में रखो और जाते हुए रास्ते में से खाओ बिरयानी। उनका गुस्सा जो है लिफाफा ना देने का वहाँ उतारो, बिरयानी नहीं थी, घर जाओ। सही है, वही सही है। अच्छा, एक बार जावेद साहब ये बताएं मुझे, केडीए से आए हैं आप? जी, सर्विस केडीए में कर रहे हैं। जी। तो ये तो बड़ा डिफरेंट काम है और फिर मैच की तरफ ये काफी डिफरेंट है, तो कैसे इसको कैसे मैनेज करते हैं हम? कोमल, अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी जॉब करता हूँ केडीए में। आज मेरी 37 साल हो गए जॉब को। ओके। अल्हम्दुलिल्लाह। देखें जी, मैं कोई इतनी बड़ी बातें नहीं करता। मैं एज ए प्यून आया था केडीए में। अच्छा, मैं प्यून आया था। सही। मैं असल में पहले हम मीरपुर खास से आगे है, टंडोला यार के पास खोखर का गांव, वहाँ वालदा वगैरह वहाँ रहते थे। वालिद साहब यहाँ सर्विस करते थे केडीए में। ठीक है। तो फिर उसके बाद जब यहाँ आए, वहाँ आपको पता है गांव में तालीम का क्या निज़ाम होगा। बिल्कुल। यहाँ जब आए तो यहाँ स्कूल में गए, वहीं यहीं कॉलेज में गए, लेकिन ये कि तालीम मुकम्मल नहीं की। जब हम केडीए में आ गए तभी तालीम क्या किया आपने? जब मैं केडीए में आया हूँ तो मैंने सिर्फ 8 जमातें पास की थी। अच्छा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब मैं केडीए में आया, जब मैंने देखा कि यार ये तो प्यून है, ये कभी बर्तन धो रहे हैं, कभी चाय ला रहे हैं, कब ला रहे हैं, तो मुझे बड़ी फील हुई। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे जो अफसरान मिले हैं, ऐसे अफसरान मोहब्बत करने वाले मिले। उन्होंने मुझे कहा कि भाई जावेद आप ऐसा करें, आप पढ़ें। उन्होंने मुझे पढ़ाना शुरू कर दिया। कम है जो आपको एनकरेज करते हैं कि जी आप करें, आप कर सकते हैं। कोमल सिर्फ एनकरेज नहीं किया, मेरी फीसें भरी उन्होंने। मुझे कोर्स लेकर दिए। 9th 10th का एग्जाम जो है मैंने केडीए में होते हुए दिया और मैंने A ग्रेड में पास किया। उसके बाद मैंने इंटर फर्स्ट ईयर जो किया और अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है मेरा 17 ग्रेड है
اور میری بہت اچھی جاب پہ اللہ کا بڑا احسان ہے. دیکھیں جی میں نے اسٹرگل کیا ہے اور اللہ نے مجھے اس کا صلہ دیا. بڑے افسوس کی ایک افسوس کی بات یہ ہے کومل کہ اب شاید اگر دیکھا جائے تو اب ایسے لوگ بہت کم ہیں, افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے. پہلے کے لوگ بہت چیزوں کو سمجھتے تھے کہ اگر یہ بچے کے اندر کچھ ٹیلنٹ ہے تو اس کو نکھارنا چاہیے, ان کی مدد کرنی چاہیے, اور اس کی مثال آپ کے سامنے دیکھیں آپ جاوید صاحب کی. پتہ ہے کیا موین, ابھی ایسا ہے کہ لوگوں میں جو ہے وہ جیلسی کا عنصر بہت زیادہ ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جہاں ہم پہنچے وہاں کسی اور کو پہنچنا نہیں چاہیے. لیکن یہ جو ابھی جاوید صاحب نے بتایا یہ بھی بہت کم ہوتا ہے نا لوگوں میں, کہ آپ کو کوئی انکریج کر رہا ہے, کوئی آپ کو سپورٹ کر رہا ہے. تو انکریج کرے سپورٹ, یہاں تک دیکھیں مالی طور پہ سپورٹ اگر آپ کو کرے. ایسے افسران آج کے ناپید ہو گئے, اس ٹائم ناپید ہو گئے. اور اگر کومل کوئی بندہ ہوگا بھی نا, جیسے ہم بتا رہے ہیں نا سچ, لوگ شرم محسوس کرتے ہیں کہ نہیں جی میں بتاؤں میں پہلے پیون تھا, میں برتن اٹھاتا تھا, فائلیں اٹھاتا تھا. تو اس میں کوئی وہ نہیں. دیکھیں اللہ نے ایک سسٹم بنایا, اگر آج کوئی پیون ہے تو وہ بھی ہمارے جیسا انسان ہے, اس میں بھی وہی خون دوڑ رہا ہے جو ہم میں دوڑ رہا ہے. تو اس میں کوئی برائی کی بات نہیں ہے. آپ نے محنت کی, اسٹرگل کیا ہے, اللہ آپ کو صلہ دیتا ہے. کوئی بھی ہے, جیسے آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ محنت کر آج یہاں ہوسٹ بن کے بیٹھی, آپ نے محنت کی تو صلہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے. لیکن یہ آپ کا اعتقاد اور لگن سچی ہونی چاہیے. نہیں بالکل آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس واقعی لوگ بہت کم ہیں, لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو ابھی بھی اس چیز کو لے کے چل رہے ہیں. بالکل ہیں کہ جو جن میں ٹیلنٹ ہے, جو کام کر سکتے ہیں, ان کو انکریج کریں, انہیں آگے لے کر آئیں. یہ ایک بڑی اچھی جرنی بتائی انہوں نے, بڑا اچھا لگا. بتائیے کومل, لیکن ایک چیز آپ دیکھیں کہ بے روزگاری بہت زیادہ ہو گئی ہے پاکستان کے اندر, اور دوسری طرف اگر ہم بات کریں تو شاید بہت سے ویلفیئر ادارے اب جس طرح لوگوں کو جاب پرووائڈ کر دیا جاتا تھا, لیکن ویلفیئر ادارے نے جس طرح دسترخوان بچھا کر لوگوں کو ہر ٹائم کے کھانے دینے شروع کر دیے. میرا نظریہ شاید مختلف ہو تھوڑا سا, کہ اگر وہ ویلفیئر ادارے باقاعدہ طور پر کوئی جاب کا سلسلہ ان لوگوں کے لیے کر دیں, کیونکہ مہنگائی بے شک بہت زیادہ ہے, بے روزگاری بہت زیادہ ہے, اگر اس طرف کوئی کام کر دیں, کسی کمپنی کو ہائر کر دیں, کیونکہ دیکھیں پاکستان کے اندر کسی چیز کی کمی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے قدرتی چیز سے نوازا ہوا ہے پاکستان کو, ہر چیز سے. تو صرف محنت کی دیر ہے, اور اس محنت کے اندر اگر ہم دیکھیں تو صرف لگن اگر تھوڑی سی لگ جائے اور اچھے لوگ ان لوگوں کو باقاعدہ طور پر جاب پرووائڈ کر دیں, تو وہ شاید میرے نظریے کے مطابق وہ زیادہ بیسٹ ہوگا, بجائے یہ کہ وہ 3 وقت کا کھانا دسترخوان پہ کسی ویلفیئر ادارے کے تھرو کھاتے رہیں. وہ اپنا محنت کریں, اپنے گھر والوں کے لیے محنت کریں, اور جا کے 3 وقت کی روٹی گھر کے اندر کھائیں, تو شاید وہ زیادہ بہتر ہوگا. میں یہاں پہ نا آپ کی بات کو تھوڑا سا ٹرن یہ دوں گی کہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ کسی کو جو ہے وہ کھانا کھلا رہے ہیں, کسی ہیلپ کر رہے ہیں, لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کو جو ہے وہ سست بھی کر رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. آپ دیکھیں کہ کسی بھی ایفرٹ کرنے کی جو ہے چیزیں وہ کم بھی کر رہے ہیں, کیونکہ اس کو یہ پتا ہے کہ جی اگر میں کام نہیں کر رہا ہوں یا میرے پاس کچھ نہیں ہے تو مجھے فلاں جگہ سے. بالکل آپ دیکھیں کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو جہاں پتا ہوتا ہے کہ یہاں پر 1 بجے دسترخوان لگے گا, تو وہاں 12:30 بجے سے لوگوں کا مجمع ایک جمع سا ہو جاتا ہے. تو اب لوگوں کے ذہن میں ایک چیز ہو گئی کہ 3 وقت کی کھانے جو ہمیں اس دسترخوان سے جو ہے ہمیں پرووائڈ ہو جائیں گے اور ہم آسانی سے کھا لیں گے, تو محنت کرنے کی کیا ضرورت ہے. اس سے کاہل جو آپ نے کہا نا سست روی, تو شاید کاہل کا جو لفظ استعمال کیا جا رہا ہے شاید ان لوگوں کے لیے کیا جا رہا ہے. بالکل بالکل معین بھائی بالکل کومل بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ جب سے دسترخوان ہمیں نظر آنا شروع ہوئے, خاص کر کراچی میں, آپ اس دن سے دیکھ لیں آپ کے یہاں بے روزگاری کی شرح اس دن سے بڑھنا شروع ہوئی ہے. یہ جیسے انہوں نے کہا نا کاہل, یہ کاہل بنانے کی سمجھے ہمارے یہاں فیکٹریاں لگ گئیں. اگر یہ کھانا کھلا رہے ہیں, وہ پبلسٹی کر رہے ہیں کہ ہم یہ دے رہے ہیں, ہم یہ دے رہے ہیں, XYZ کوئی بھی ہو, فلاحی کام جو بھی کر رہا ہو, لیکن اگر انہی پیسوں سے آپ فیکٹریاں لگا دیں, چھوٹی چھوٹی صنعتیں لگا دیں, انڈسٹریاں لگا دیں, بہت بڑا بجٹ جاتا ہے کھانے میں, اگر آپ وہاں کنورٹ کر دیں تو بھائی یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی. آپ ڈائریکٹ مچھلی مت کھلاؤ, مچھلی پکڑنا سکھائیں آپ عوام کو. بالکل جس طرح اگر دیکھیں مختلف جگہوں جو دسترخوان لگا ہوا ہوتا ہے, اگر وہاں پر آپ کچھ نہیں ایک چھوٹا سی گارمنٹس فیکٹری کے طور پر مشینیں وہاں پر لگا دیں, اسی جگہ پہ 100 بندے آتے ہیں, اس سے 50 بندے اگر یہ کہیں گے یار آپ 2 گھنٹے یہاں سیکھ لیں کوئی کام, گارمنٹس کا ہی کام سیکھ لیں, سلائی کا کام سیکھ لیں, تو وہ شاید زیادہ بہتر میری نظر کے مطابق ہوگا. بالکل ایسے انہی اسپاٹ پہ جو انہوں نے کھانے کے اسپاٹ بنایا ہے نا, یہی یہ چیزیں رکھیں.
दो घंटे की ट्रेनिंग दे दें और यहाँ से टेक्निकल काम सीख कर निकले लोग। ये नहीं कहते हम कि जी आप बिल्कुल ही इस चीज को खत्म कर दें, आप करें। आप ओल्ड एज होम में हैं, ठीक है, आपके देखें कि यतीम खाने हैं, आप उनको ये सारी चीजें प्रोवाइड करें कि जी आपके पास खाना नहीं है, कपड़े नहीं है, ये सारी चीजें वहां देते हुए भी अच्छा लगेगी। पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं है। जो बंदा आपको सड़क पे भी नजर आ रहा है ना, तो उसमें भी बेतहाशा टैलेंट है, उसमें कोई ना कोई आपको हुनर जरूर मिल जाएगा। तो बहुत अच्छी बात आपने की मोइन, मुझे बहुत पसंद आई। तो बात हम ये कर रहे थे कि किस तरह से स्ट्रगल करता है इंसान ना, तो बड़ा अच्छा लगा मुझे इनका ये जान के कि इन्होंने अपने आप को आगे बढ़ाया, मेहनत की। और मेहनत करना मेरे ख्याल से ना इसमें कोई कबाहत नहीं है। आप जीरो से भी स्टार्ट करें तो भी कोई नहीं है, 1 by 1 भी आप ऊपर जाएंगे ना। तो अभी जो है वो आप केडीए में किस रैंक पर हैं? मैं जनाब, मेरा 17 ग्रेड है। मैं अकाउंट ऑफिसर हूँ केडीए में। कभी सोचा भी नहीं था मैंने कि मैं यहाँ इस पोस्ट तक जाऊंगा, लेकिन ये अल्लाह का एहसान है, मेरे बहन भाई, मेरे बच्चों की ये दुआएं हैं, क्योंकि मैं सबसे मुखलिस होता हूँ। मैं किसी के लिए कोई नफरत नहीं रखता, किसी के लिए बुग़्ज़ नहीं रखता। ये चीज़ें जो है ना मेरे करीब से भी नहीं गुजरी। मैं हर किसी के साथ, जितने भी मेरे दोस्त देख रहे होंगे, सुन रहे होंगे, उन्हें पता है मैं हर किस तरह से हंस के मिलता हूँ। कोई नाराज़ भी होता है तो मैं उसको मना लेता हूँ, खुद जाके मना लेता हूँ, और मैं किसी से नाराज़ नहीं होता। जो चीज़ें होती हैं वो मैं अपने अंदर रखता हूँ। बस मेरे अंदर अगर सबसे ज़्यादा अगर वो कहें, मेरे घर वाले जो मुझे कहते हैं या मेरी बेगम कहती है, मुझे कोई अगर तकलीफ़ वगैरह हो, बॉल लग गई या और कोई तकलीफ़ है या बुखार है, तो मैं घर वालों से इजहार नहीं करता। वो भी इस वजह से, अंदर से जो मेरा वो दिल कहता है कि नहीं यार ये लोग परेशान होंगे, खुद ही जो है ना वो ठीक हो जाऊंगा। ये चीज़ें जो है ना, ये इससे बेगम भी नाराज़ होती है, बहन भाई भी नाराज़ होता है कि यार आप बताते नहीं, आपके साथ ये प्रॉब्लम। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उनकी दुआएं हैं, अल्लाह ताला ने बिल्कुल सही चलाया हुआ है। बड़ी अच्छी जो है वो गुफ्तगू हमारी चल रही थी, और बल्कि बड़ा अच्छा भी लगा मुझे। सबसे ज़्यादा अच्छा तो मुझे ये जान के लगा कि जावेद साहब ने आगे बढ़ने के लिए मेहनत किया, पढ़ा, और जिन लोगों ने उनका सपोर्ट किया उन्हें आज भी वो याद रखते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो उनकी हेल्प करते हैं, जो सपोर्ट करते हैं, उनको भूल जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही ये एक बहुत अच्छी बात है कि आप को जिसने भी हेल्प आउट किया है या जिसने भी आपको आगे बढ़ाने में हेल्प किया है, आपने उसको याद रखा है। तो आज के एपिसोड में मुझे जो नई चीज़ वो पता चली वो ये है कि जी स्ट्रगल बहुत ज़रूरी है। आप किसी भी जगह पे पहुंचना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, तो आपके अंदर जब तक खुद काम करने का जज्बा नहीं होगा, आप आगे नहीं बढ़ सकेंगे। मेरे साथ मेरे दोनों दोस्त मौजूद थे, बड़ी अच्छी गपशप रही, बड़ा मज़ा आया। ईद के बाद जो है वो हम जब अपने दोस्तों से या फ्रेंड से मिलते हैं ना, तो बड़ा अच्छा लगता है। मोइन, थैंक यू सो मच, आपने टाइम निकाला, आए और बड़ी अच्छी गुफ्तगू की हमने। आपका भी बहुत शुक्रिया जावेद साहब, आप आए, आपने अपनी लाइफ के बारे में, अपनी स्ट्रगल की जर्नी के बारे में बताया। क्योंकि हम तो सिर्फ इतना ही जानते हैं ना कि जावेद साहब आए हैं मैच के लिए, उन्होंने तजिया दिया है एंड दैट्स इट। लेकिन आज उनके बारे में एक नई चीज़ पता चली तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। वो आपके शो की बदौलत मुझे वाकई में बहुत अच्छा लगा। और एक और जो बहुत अच्छी बात मोइन ने की वो ये की कि जितने लोगों को हम दस्तरखान प्रोवाइड कर रहे हैं, इसकी जगह अगर हम किसी को जॉब प्रोवाइड करें तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान और ज़्यादा तरक्की कर सकता है। बिल्कुल ऐसे ही। इसी अच्छे ख्यालात और अच्छी बात के साथ आज के प्रोग्राम का एंड करती हूँ। नेक्स्ट एपिसोड में, नेक्स्ट वीक में आपकी किसी और अच्छे मेहमान से, किसी और अच्छे दोस्त से मुलाकात करवाऊँगी। तो अब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।